यूहन्ना की इंजील उसका 12वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लिखा गया है, दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियां ली और उसके इस्तकबाल को निकलकर पुकारने लगे कि होशना, मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है और इस्राएल का बादशाह है। जब यीशु को गधे का बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ, जैसा कि लिखा है कि ऐ सयून की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चा पर सवार हुआ आता है। उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हाथ में लिखी हुई थी और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था। बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे, जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले कि उन्होंने सुना था कि उसने ये मौजज़ा दिखाया है। बस फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो तुमसे कुछ नहीं बन पड़ता। देखो जहान उसका पैरो हो चला। हालेलुया। फरीसी जो यीशु से सड़ने वाले, जलने वाले, आपस में कुड़ते हैं, आपस में गुफ्तगू करते हैं, और ये गुफ्तगू हो रही थी इस वक्त यरूशलेम के बारे में, जहां पर चंद हजार लोग मौजूद थे या चंद लाख लोग मौजूद थे। उनके बारे में, उनको देखकर कि देखो तुमसे कुछ हो नहीं पा रहा, जहान उसका पैर हो चला। वो नहीं जानते थे कि आज तो ये हजारों लोग होशना का नारा मार रहे हैं, एक वक्त आने वाला है दुनिया के हर कोने में उसके पैरोकार मौजूद होंगे जो उसका अपना बादशाह मानेंगे और पूरा जहान उसके पैरों हो जाएगा। हालेलुया। यहाँ तक कि कोई घुटना ऐसा नहीं होगा जो उसके आगे ना झुकेगा। ये है उस बादशाह की शान। हालेलुया। जो यीशु मसीह नासरी है। आइए टेक्स्ट की जानिब। लिखा है दूसरे दिन। कौन से दिन? दूसरे दिन। दूसरे दिन का मतलब है ईद फसा का दूसरा दिन। इस वक्त वहां पर ईद फसा चल रही थी। ईद फसा 7 दिन की होती थी। कितने दिन की? 7 दिन की, जो कि शुरू होती थी हफ्ता से और जाती थी जुम्मे तक। ये जो आपका गुड फ्राइडे है, ये गुड फ्राइडे ईद फसा का आखिरी दिन है। यानी हम भी आज इस वक्त उस दौर के ईद फसा के कौन से दिन में मौजूद है? दूसरे दिन में मौजूद है। और गुड फ्राइडे वाले दिन हम ईद फसा का कौन सा दिन मना रहे होंगे? आखिरी दिन। तो दूसरे दिन जब ईद का दूसरा दिन है और बहुत सारे लोग ईद में आए हुए थे और भीड़ बहुत ज्यादा थी, और ये भीड़ ज्यादा इसलिए थी कि यीशु ने हाल ही में पिछले दिनों में लाजर को जिंदा किया था, और वही लाजर जो चौथे दिन कब्र में से बाहर निकला था। अब लोग यीशु को भी देखना चाहते थे और लाजर को भी देखना चाहते थे, और लाजर भी इस वक्त यीशु मसीह के साथ था ईद में, इसलिए लोग और भी ज्यादा थे। और हम जानते हैं कि यीशु मसीह ने अपने लिए एक सवारी मंगवाई थी, और वह सवारी कौन थी? सवारी क्या थी?
गधा, गधे का बच्चा और उसकी जो माँ थी वो भी साथ थी, लेकिन यीशु जो गधे का बच्चा था उसके ऊपर सवार हुए थे और उसकी माँ भी उसके साथ थी, और ये दोनों गधे यीशु के साथ थे। और खुदावन यीशु मसीह जब गधे के ऊपर बैठे तो लिखा है लोगों ने होशाना के नारे मारने शुरू किए, जिसका मतलब है निजात दे, जिसका मतलब है रिहाई दे, जिसका मतलब है मुखलिसी दे, हमें निजात दे, करम करके निजात दे। निजात किससे दे? इस वक्त यरूशलेम में, यहूदिया में जो हुकूमत थी वो रोम की थी। अब ये यहूदी लोग जो थे ये रूमियों से निजात चाहते थे, लड़ झगड़ कर। मेरी बात समझ लेगा? जंग करके। क्यों चाहते थे? क्योंकि लिखा है उसके बारे में पहले से पेशन गोई मौजूद थे कि बादशाह आएगा जो कि गधे के ऊपर क्या होगा? सवार होगा। अब जिस वक्त पेशन गोई हुई यीशु मसीह के पैदा होने से तकरीबन 500 साल से ज्यादा अरसा साल पहले पेशन गोई हुई थी कि यीशु आएगा। जिक्रिया की किताब अगर मैं सर निकाल ले आप, जिक्रिया 9वां बाब और इसकी 9वीं आयत, यहाँ पर भी एक भीड़ है जो बादशाह का इंतजार कर रही है। जिनके हाथों में खजूर की डालियां थी वो भी बादशाह का इंतजार कर रहे थे कि बादशाह आएगा। ये जो भीड़ है, ये जो लोग हैं, ये कॉन्ग्रेगेशन जो है जिक्रिया की, ये भी बादशाह का इंतजार कर रही है। अब जिस वक्त जिक्रिया कलाम लिख रहा था उस वक्त जो यहूदी लोग थे इनके ऊपर फारसियों की हुकूमत थी, उस वक्त रोमियों की हुकूमत थी, इस वक्त फारसियों की हुकूमत थी। इस वक्त अब इनके लिए सैमुएल की किताब में एक वादा मौजूद था। खुदा ने दाऊद से वादा किया था कि तेरे लिए हमेशा तेरी नस्ल से बादशाह मौजूद रहेगा, तेरा तख्त कभी खाली नहीं होगा, तेरी हुकूमत जो है वो बनी रहेगी। अब ये लोग खुदा की हुजूरी में चिल्लाते हैं, दुआ करते हैं, तूने तो वादा किया था कि बादशाह हमेशा मौजूद रहेगा। अब हमारे ऊपर कौन सवार है? सल्तनत फारस, वो हमारे ऊपर हुकूमत करती है, हमारा अपना कोई बादशाह नहीं है। और जब ये न्यू टेस्टामेंट में आए तो वहां पर रूमी लोग जो थे वो उस वक्त हुकूमत में थे। तो पेशन गोई, अब जब खुदा ने पेशन गोई जो की हुई थी तो खुदा ने जिक्रिया के साथ कलाम किया। खुदा ने कहा इनको कह कि मत डर, बादशाह आएगा तुम्हारे लिए, बादशाह आएगा और अजली बादशाह होगा। जिक्रिया 9वां बाब 9वीं आयत लिखा गया है, जिक्रिया 9वां बाब 9वीं आयत, ऐ बिन्ते सयोन, यानी सयोन की बेटी, तू नहायत शादमान हो। ये शादमान जो है ना, इसका ताल्लुक आसमान से है। जब लफ्ज खुशी आएगा तो उसका मतलब है कि ये जमीन से खुशी मिलने वाली है जो खत्म हो जाएगी। जब भी लफ्ज शादमान आए तो इसका मतलब है ये खुशी जमीन से नहीं आने वाली, आसमानों से आने वाली है। हालेलुया। यानी शादमान हो, यानी खुशी कहां से आने वाली है? कहां से आने वाली है? आसमान से, क्योंकि राजाओं का राजा, बादशाहों का बादशाह जमीन पर इस वक्त नहीं बल्कि आसमान पर तख्त पर के ऊपर बैठा हुआ है। हालेलुया। वहां से वो आने वाला है। ऐ बिन्ते सयोन, सयोन की बेटी नहायत शादमान हो। ऐ दुख्तर यरूशलेम, ये भी इस दुख्तर का भी मतलब बेटी, दुख्तर यरूशलेम खूब ललकार, यानी शाउट कर, नारे मार, गिव अ ब्लास्ट, जिन्हें बम फटता है, इंज तेरा दिल खुशी दे नाल झूमे। खुशी कर, क्यों कर? क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। हालेलुया। योर किंग इज कमिंग, तेरा बादशाह आ रहा है। अब आगे बादशाह कैसा होगा और बादशाह क्या करेगा? बादशाह कैसा होगा? लिखा है बादशाह आता है, वो सादक है। वो क्या है? सादक है और
نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے، اور میں افرایم سے رتھ اور یروشلم سے گھوڑے کاٹ ڈالوں گا، اور جنگی کمان توڑ ڈالی جائے گی، اور وہ قوموں کو صلح کا مزدہ دے گا، اور اس کی سلطنت سمندر سے سمندر تک اور دریائے فرات سے انتہائی زمین تک ہوگی۔ ہیلیلویا۔ اب بادشاہ آئے گا۔ پہلی بات، بادشاہ کیسا ہوگا؟ تیرا بادشاہ، پہلی چیز وہ کیا ہے؟ صادق ہے۔ صادق کا مطلب ہے کہ اس کی ذات میں گناہ نہیں ہے۔ پوری دنیا پر آپ کو یہ فخر ہونا چاہیے، مجھے یہ فخر ہونا چاہیے، کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکا کہ میں نے گناہ نہیں کیا۔ ایک ہی ذات ہے، ایک ہی بادشاہ ہے جس نے یہ کہا تم میں سے کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ ہیلیلویا۔ ہمیں یہ کانفیڈنس ہے کہ ہمارا بادشاہ ایسا بادشاہ ہے جس کی ذات میں گناہ موجود ہے نہیں ہے۔ ہیلیلویا۔ دنیا پر بڑے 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 بادشاہ آئے، شہنشاہ آئے، حکمران آئے، سب کی ذات میں گناہ تھا، ایک ہی نور ہے جس کے اندر گناہ نہیں تھا۔ تو پہلی تو میرے لیے یہ آنر کی بات ہے، جس کا میں فالوور ہوں، جس کو میں بادشاہ مانتا ہوں، وہ صادق ہے، اس کی زندگی میں گناہ موجود نہیں ہے۔ ہیلیلویا۔ تاریکی نہیں ہے، وہ نور ہے۔ ہیلیلویا۔ پہلا تحفہ، اس کی ذات میں گناہ نہیں ہے۔ پھر وہ راست باز ہے، عادل ہے، انصاف کرتا ہے، وہ انصاف کرتا ہے، وہ اپنے تخت کے اوپر موجود ہے، سچا ہے، راست باز ہے، درست فیصلے کرتا ہے، ناجائز فیصلے نہیں کرتا۔ تو پہلی چیز کہ تیرا اور میرا بادشاہ، میں عزیزوں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب ملک میں سیاسی ماحول ہوتا ہے تو لوگ اپنی اپنی بادشاہوں کے لیے، اپنے اپنے ایم این اے ایم پی ایس کے لیے پتا نہیں کیا کیا کرتے، وہ کہتے آ جا کے انہوں نے بادشاہ کی گندے چور چکے فراڈی لٹیرے، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں ہم اس بادشاہ کے کارکن ہیں، فالوور ہیں، جو صادق ہے، صادق ہے اور تخت کے اوپر قائم ہے، اور جس کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں ہمارے خدا میں گناہ موجود نہیں ہے، فریب موجود نہیں ہے۔ ہیلیلویا۔ اس لیے پہلا اس کا فنکشن ہے کہ وہ کیا ہے جی؟ صادق ہے۔ دوسری بات ہے وہ کیا ہے؟ نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ ہیلیلویا۔ نجات کا مطلب ہے رہائی، مخلصی کس کے ہاتھ میں ہے؟ یسوع کے ہاتھ میں ہے۔ پہلے زوردار تالیاں بجاؤ۔ اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یسوع کے پاس کس کس کے لیے نجات کی چابیاں موجود ہیں۔ یسوع مسیح نے یہونا جب قید میں تھا تو اس کو کیا کہا تھا؟ پتمس کے جزیرہ میں اس کو کہا خوف نہ کر، عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہے۔ ہیلیلویا۔ چابیاں میرے پاس ہیں رہائی دینے کے لیے، گناہوں سے رہائی دینے کے لیے، اس کا لہو قید سے چھٹکارا کرنے کے لیے، اس کا نام، یہاں تک کہ اگر آپ مال کی کتاب 16 باب کو جانتے ہیں، وہاں پر پلوس اور سیلاس کہاں پر تھے؟ جیل میں تھے، اور جب چابیاں رکھنے والا وہاں پر آ گیا تو قید خانہ کی نیو ہل گئی اور دروازے کھل پڑے، زنجیریاں کھل گئی اور سارے قیدی کیا ہو گئے؟ کیونکہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ ہیلیلویا۔ بادشاہ آنے والا ہے، بادشاہ موجود ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس وقت تو یسوع معجزے کرتا تھا، اس وقت نہیں کرتا، بلکہ یسوع کل اور آج بلکہ اب تک کیا ہے؟ یکساں ہے۔ آج بھی اگر تو کسی مشکل میں جکڑا ہے، زنجیروں میں جکڑا ہے، حالات میں جکڑا ہے، مشکلات میں جکڑا ہے، بیماریوں نے جکڑا ہے، قرضوں نے جکڑا ہے،
میں آپ کو کہتا ہوں خوش ہو جائیے، خوش ہو جائیے، نجات اس کے ہاتھ میں ہے، تیری مشکلوں کا حل اس کے پاس ہے۔ دنیا کے پاس تالے لگانے کی باتیں ہیں، یسوع کے پاس ڈپلیکیٹ چابیاں ہیں تجھے رہائی دینے کے لیے، کیونکہ نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ ہاللیلویا۔ تو خوش ہو، صادق ہے، سچا ہے، اور اس کے بعد نجات اس کے کیا ہے؟ ہاتھ میں ہے۔ تیسرا فنکشن اس کا وہ کیا ہے؟ حلیم ہے۔ ہاللیلویا۔ دنیا کے بادشاہ کنہیں حکومت کر دے رہے ہیں؟ ارے بتائیے کیسے حکومت کرتے ہیں؟ بابے آنا، تلوار آنا، پیسے آنے نال، کاراں دے نال، فوجاں دے نال، اس طرح سے حکومت کرتے ہیں۔ لیکن یسوع نے جو حکومت کی ہے، اور وہ جو حکومت میں ہے وہ کیا ہے؟ حلیم ہے۔ ہاللیلویا۔ اور اس کی حلیمی کا نشان کیا ہے؟ حلیم، فروتن، عاجز، اتنا حلیم، ایتھے کسی نو کہو گا کوئی اپنی کرسی چھڑے، کوئی اپنی شان و شوکت چھڑے، ارے نہیں چھوڑے گا۔ لیکن وہ اتنا حلیم، کتاب کلام مقدس فرماتا ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ آسمانوں میں سما، لیکن اس نے آسمانوں کا آسمان تیرے اور میرے لیے چھوڑا، زمین پر آیا، انسانی بدن اختیار کیا، کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان میں رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ وہ حلیم ہے، فروتن ہے، عاجز ہے، اور وہ جب بھی، آج میں کہتا ہوں یسوع نے کیا کہا؟ یسوع نے کہا میں تمہیں گناہ گار ٹھہرانے کے لیے نہیں، میں تمہیں سزا دینے کے لیے نہیں، میں کہنا ہے ہو جے بادشاہ رستے زوردار تالیاں۔ یہ ایسا بادشاہ ہے جو حلیم ہے، جو فروتن ہے، جو عاجز ہے۔ اس کی تصویر مصرف بیٹے میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جب مصرف بیٹا آیا تو باپ اس کا کیا کر رہا تھا؟ انتظار کر رہا تھا۔ یہ یسوع کی محبت کی کیا ہے؟ تصویر ہے، اس کی حلیمی کی تصویر۔ اے نہیں کیا ہوں کی آیا لین اینچ کی آیا تو سارے پیسے لے گیا سا ہے ہوں کتنے چاڑ کے آیا اینچ اینچ، ارے نہیں، باپ نے کیا کیا؟ گلے سے لگایا۔ ہاللیلویا۔ باپ گلے سے لگاتا ہے، باپ محبت کرتا ہے، اور اس کی حلیمی اتنی، مجھے بتائیے آج تک دنیا کے بادشاہ اپنی شان سے کیسے پہچانے جاتے ہیں؟ پرانے دور میں کیا ہوتا تھا؟ پروٹوکول کیا ہوتا تھا پرانے دور میں؟ بڑے بڑے خاص نسل کے کوڑے، یا بڑے بڑے خاص نسل کے اونٹ، یا کوئی خاص نسلوں کے بڑے بڑے ہاتھی، انہاں دے ہوتے سونے چاندی جڑے ہونے، بگیاں دیو ہو جیاں۔ او بادشاہ کا کیا آ رہا ہے؟ پروٹوکول آ رہا ہے، بادشاہ آ رہا ہے، بادشاہ ہے۔ یہ بادشاہ آج کیا ہے؟ بادشاہ ہیلی کاپٹر، جہاز، بل پروف گڈیاں، بادشاہ۔ ارے کنی دیر واسطے بادشاہ ہم بھیجے؟ سال کے لیے، 2 سال کے لیے، 5 سال کے لیے، 10 سال کے لیے؟ ہزاروں لاکھوں آئے، کہاں پر چلے گئے؟ مٹی میں چلے گئے، ختم ہو گئے۔ ایک بادشاہ جو سونے پر نہیں، اونٹوں پر نہیں، گھوڑوں پر نہیں، کیونکہ یہ اونٹ، گھوڑا اور یہ ساری چیزیں جنگ کی نشانی ہے۔ جو بھی بادشاہ اونٹ پر، گھوڑے پر، ہاتھی پر آتا تھا وہ جنگ کرنے کے لیے آتا تھا، وہ روب دکھاتا تھا۔ گدھے کے اوپر کوئی نہیں بیٹھتا تھا، کیونکہ گدھے کو بیوقوفی کا نشان سمجھا جاتا تھا کہ نہ وہ نہ پڑھ سکتا ہے بھی وہ کون سا جانور، بیوقوف جانور۔ اس لیے ہمارے ہاں جس کو سزا دینی ہو، ہم پنجابی میں کہتے ہیں کتنے دے پاؤ، ہم کہتے گدھا بھی نہیں کہتے، ہم کھوتا کہتے ہیں پنجابی میں۔ اس کو کس پہ پاؤ؟ کھوتے پہ پاؤ۔ لیکن یاد رکھو یہ اس کی حلیمی کا لیول، یسوع کی حلیمی کا کیا ہے؟ لیول، کہ وہ کس کے اوپر آیا؟ گدھے کے اوپر آیا، اور تھا کون؟ بادشاہوں کا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ گدھے سے میں سوچ رہا ہوں جب یسوع نے کہا نا جاؤ اتنے گدھا بنیا آئے گا، تم سب نو پتا ہے، کس کس کو پتا ہے؟ یہ سارے والے اتنے گدھا کیے بنیا آئے گا کہ جا کے تسی کی کرنا ہے؟
کھول کے لینا. کوئی پوچھے گا تو کہنا خداوند نے دی کی ہے ضرورت ہے. میں جب یہ ڈالیاں توڑ رہا تھا نا تو میں سوچ رہا تھا خداوند جے مینوں کسی نے تے کہہ چھڈیا, کیونکہ ایک دفعہ مجھے یاد ہے ابھی میں نے مسیح کو قبول ہی کیا تھا تو بڑا جوش تھا, آج بھی کچھ نہ کچھ ہے. تو میرے پادری صاحب نے کہا ڈالیاں لے کے آؤ, تو میں ایف سی کالج میں درخت کے اوپر چڑھ گیا ڈالیاں لینے کے, اور کسی کو پوچھیا نہیں, چیاڑی جوش ہے کھجوراں دا اتوار منانا ہے. اور اوپر جب چڑھ گیا تو نیچے وہ آ گیا پولیس والا, وہ تو اوپر سے کہتا ہے کرنا, میں بڑے جوش میں ڈالیاں توڑ رہا ہوں. کہتا کسی نے پوچھے, میں کہتا نہیں پوچھا. چل تھلے آ چل تھانے لے گیا تھانے. پہلی باری بند ہویا سا بھی ڈالیاں توڑن تو ادھر گیا بند کیا, ہاں بھی کنج کنج میں ساٹا. کہتے چل بیٹھ کا لا اے کر جو بھی, وہ سارا کچھ کرایا کریا, پھر 300 روپیہ نہ لیا میرے کو دو. پھر میں نے چھڈیا. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کل بھی میں توڑ رہا تھا, کل میں فیصل ٹاؤن سے توڑ رہا تھا, تو میں سوچا خدا مجھے اتنے ہی کو آ گیا. پھر خدا میں کہا میرے گدے والا یاد آ گیا. اگر کوئی پوچھے گا نا تو میں کہوں گا میرے خدا کی ضرورت ہے. لیکن وہ گدے کے مالک سے تالیاں بجاؤ. اس گدے کے مالک نے, اب مجھے بتائیں مشرق میں گدے رکھتے کیوں ہیں؟ کھیلنے کے لیے؟ دسو, نہیں پتا؟ حد ہو گئی. دیہڑی لانا سے رکھنے سکھوتے گدے اگے ریڑی تے, اور کوئی پالتو جانور نہیں ہے, کوئی بلی کتا نہیں ہے, وہ گدا رکھتے ہی آپ اس لیے ہے کہ آپ نے اس سے کیا لگانی ہے, سامان ٹونا, پھیری لگانی. اس دن بھی اس نے پھیری لگانی تھی اس مالک نے بھی, لیکن اس مالک نے اپنی دیہڑی کیا کر دی, چھوڑ دی, اور اپنا گدا کس کو دے دیا؟ یسوع کے لیے دے دیا. آج تک میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں تو اس کا نام نہیں جانتا, لیکن کتاب میں اس کا نام لکھا ہوگا, یہ فلاں نے گدا دیا. کاش ہم بھی, میں کہتا ہوں اپنا آپ اپنے خداوند کو دے دیں. ہیلیلویا. اپنے معاملات میں اپنے یسوع کو پہلا درجہ اپنے آپ کو کھایا. تجھے خداوند کی ضرورت ہے, خداوند کو میری ضرورت ہے. اچھا, پھر اس کے بعد یہ نعرے مار رہے ہیں, لیکن بادشاہ کی کوالٹیز جو ہے اس کو نہیں پہچان رہے. اب یہ جو کانگریگیشن تھی نا, یہ بادشاہ کون سا مانگ رہی تھی؟ یہ مانگ رہی تھی, اوکے فلسطینیوں والے کہہ رہے تھے, زکریا کی کتاب والے, کہ بادشاہ آئے گا تو اینا نہ لڑے گا. کن نہ لڑے گا؟ فلسطینیاں نہ لڑے گا. وہ جو نیو ٹیسٹمنٹ والے تھے, جو انا کی انجیل والے, وہ کہہ رہے تھے بادشاہ آئے گا تو کس کے ساتھ لڑے گا؟ رومیوں کے ساتھ لڑے گا. اچھا دیکھیں, اب یہ لاسٹ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اصل میں یسوع جو ہے وہ خطوں کا بادشاہ نہیں ہے, بلکہ وہ یونیورس کا بادشاہ ہے. ہیلیلویا. ذہن ایسی جنجتے کھنے ایسی اونچتا ہی بادشاہ اپنا کی کرنے ڈیزائن کرنے, لیکن خدا نے اپنے منصوبے کے بارے میں بتایا کہ بادشاہ آئے گا, حلیم ہوگا, صادق ہوگا, گدے کے اوپر کیا ہوگا؟ سوار ہوگا. یعنی وہ لڑائی جھگڑا کرنے کے لیے نہیں آئے گا. اور کیا لکھا ہے؟ اور لکھا گیا ہے وہ آئے گا اور اس کا فنکشن, پہلا کام, میں افرائیم سے رتھ کس کے لیے تیار کیے جاتے ہیں؟ لڑائی جھگڑے کے فوجاں. میں رتھ, افرائیم کا مطلب ہے خدا کے لوگ, کہ میں پہلا کام یہ کروں گا, اپنے لوگوں میں سے جو لڑائی جھگڑا کرتے ہیں ان میں سے رتھ جو ہے ان کو کیا کر دوں گا؟ ختم کر دوں گا. یعنی لڑائی جھگڑے میرے لوکاں سے نہیں ہوں گے. افرائیم سے رتھ اور یروشلم سے گھوڑے کاٹ ڈالوں گا. اور گھوڑے کس چیز کے لیے ہوتے ہیں؟ جنگ کے لیے. یعنی خدا کے جو لوگ ہیں وہ لڑنے کے لیے نہیں ہیں. افسیوں کی کتاب 6 باب میں پولس رسول کہتا ہے تمہارے ہتھیار خون اور گوشت کے ساتھ لڑنے والے نہیں ہیں, بلکہ ایک ہماری لڑائی خون گوشت کے ساتھ نہیں, بلکہ آسمان پر ان روحانی فوجوں کے ساتھ جو آسمانی مقاموں میں ہیں,
शैतान के साथ, अबलीस के साथ तुम्हारी जंग है। अब ये बादशाह आएगा, इफ्राइम से रथ, यरूशलेम से घोड़े क्या करेगा, काट डालेगा, और लिखा है जंगी कमान तोड़ डाली जाएगी। यानी कमाने जो जंग के लिए औजार, ये कमान का मतलब है तीर कमान, जो तुमने तीर कमान उस दौर में तीर कमान होते थे लड़ने के लिए बनाए हुए हैं, मैं इनको भी क्या कर दूंगा, तोड़ दूंगा, और वो कौमों को सुलह का मजदा देगा, और उसकी सल्तनत समंदर से समंदर तक और दरिया फरात से इंतहाई जमीन तक होगी। हालेलुया। और वो कौमों को, मैं आपको एक बात बताऊं, आज पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, सारी कौमें, सारे लोग कोई जंगी फाइटर बना रखा है, फाइटर जेट जदीद से जदीद, असला जदीद से जदीद, फौजा जदीद तो जदीद, एटम बम जदीद से जदीद, क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को मारने के लिए, खत्म करने के लिए। लेकिन पूरी दुनिया में एक मजहब, एक किताब, एक कलाम ऐसा है जो जंगो जदल का कलाम नहीं करता, बल्कि सुलह का पैगाम देता है, और वह ये यीशु मसीह नासरी है। हालेलुया। पूरी दुनिया पर आज सबसे ज्यादा मसीही हैं, क्योंकि मसीहियों ने, क्रिश्चियंस ने कभी भी इस तरह के काम, लड़ाई झगड़े के काम, तो जैनवन मसीही है, क्योंकि यीशु खुदा का कलाम लड़ाई झगड़े की तालीम नहीं देता। और फिर एक वक्त आना है जब ये एटम बम शम जितने हैं भी सारे की हो जाने, खत्म हो जाने, फिर हम सुलह और सलामती में अपने यीशु नासरी के पास मौजूद होंगे। हालेलुया, हालेलुया। अब देखिए जरा, करना चाहता हूं एक कमजोरी इन दोनों ग्रुप्स की। पहली कमजोरी, आप पेशन गोई को पढ़ रहे हैं कि बादशाह आएगा, गधे पर सवार होगा, हलीम होगा, निजात उसके हाथ में होगी, लेकिन उसका अगली आयत भी पढ़े, उन्होंने भी अगली आयत छोड़ दी कि वो सुलह का मसला देगा, वो तुम्हारे लिए रोमियों के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करेगा। अब वो भी क्या, वो भी अपने लिए लड़ाई झगड़े वाला, कि लड़ाई झगड़ा करांगे, यीशु आएगा, आगे लगेगा, तलवार पड़ेगा, रोमियाना लड़ाई करेगा, फिर हेरोदिस खत्म हो जाएगा, और यीशु उसकी जगह पर क्या होगा, किंग होगा। अब मैं आपको बताता हूँ, हमारी सोच, असल में हमारी सोच खितों की सोच, हमारी सोच जो है वो छोटी सोच है, लेकिन खुदा की सोच बहुत बड़ी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जिस खिते के लिए ये बादशाह मांग रहे थे, यरूशलेम, किड्डा को वड्डा यरूशलेम, मैं आपको बताऊं, मैं गया तो नहीं हूँ, लेकिन मैंने रकबे के लिहाज से उसको चेक किया गूगल पर। आप 1 घंटे की ड्राइव करें तो यरूशलेम खत्म हो जाएगा, 1 घंटे की ड्राइव करें तो यरूशलेम खत्म हो जाएगा, शायद उससे पहले खत्म हो जाए, एडा छोटा यरूशलेम। अब ये उसका बादशाह बना है, ये नहीं जानते थे, वो एडा छोटा बादशाह नहीं था। हालेलुया। अच्छा, ये जब यहूदिया के लिए बादशाह मांग रहे थे, वो भी ओडा का, यानी जिन्नी की सोच ओडा को बादशाह। असल में मुकाशवा की किताब में लिखा है वो बादशाहों का बादशाह। अब मैं आपको बताता हूं वो कितना बड़ा बादशाह है, थोड़ा सा बताने की आपको कोशिश करूंगा कि वो इतना बड़ा है। अब ये पूरा पाकिस्तान के बाद क्या आएगा, 7 वाले मुल्क, और अगर आप पूरी दुनिया को देखते हो तो आप क्या देखेंगे, दुनिया क्या है, एक बॉल की मानी। दुनिया क्या है, पंजाबी गेंद में गोल, और ज्यादा उते चले जाए तो दुनिया बॉल की है, छोटा हो जाएगा, क्या होता जाएगा, छोटा। और ये आसमान पर क्या मौजूद है, ये कहकशां मौजूद है। कहकशां में क्या है, सितारे, सूरज। हमारी जमीन इस पूरे यूनिवर्स में एक नुक्ते की मानद, हिंदी मानद, एक नुक्ते की मानद है। और इस पूरे यूनिवर्स में लाखों करोड़ों कहकशां हैं, लाखों करोड़ों कहकशां। एक कहकशां में रेत के बराबर दुनिया। हुण दसो कि वो आसमानों में समा किड्डा वड्डा साडा खुदा है। हालेलुया। उसकी हुकूमत
एक एडीजी जमीन की नहीं है, बल्कि पूरे यूनिवर्स की है। हालेलुया। वो तो इतना बड़ा बादशाह है, इतना बड़ा किंग है। कभी कभी मैं अपने आप को देखता हूँ, और जब मैं चूंटी को देखता हूँ तो मैं कहता हूँ, खुदावन, हम चूंटी को सबसे छोटी मखलूक समझते हैं, सबसे छोटी चूंटी नहीं। मैं कहता हूं, जब मैं अगर अपने आप को यूनिवर्स में रखूं तो पूरी दुनिया रेत का दाना है तेरे सामने, पूरी दुनिया रेत का दाना। तो हम क्या हैसियत, हम हमारी क्या औकात, ऐसी कितने छोटे खुदावन तेरे सामने, और तू क्या है, बादशाहों का क्या है, बादशाह। हालेलुया। इसके लिए जोरदार तालियां बजाइए। वो लड़ाई झगड़ों को क्या करेगा, खत्म करेगा। अब मैं बात करना चाहता हूं मुकाशवा की किताब में से, आए मेरे साथ निकालिए मुकाशवा की किताब 7वां बाब। मैंने आपको कहा, मैंने दोनों आपको हवालों के बारे में कि पुराने अहदनामा वाले लोग भी अपना बादशाह, नए अहदनामे वाले अपना बादशाह, लेकिन एक वक्त आने वाला है जब ना उनका वाला सीन होगा, ना न्यू टेस्टामेंट वालों का सीन होगा, बल्कि एक सीन आने वाला है जो आसमान पर रहने वालों का सीन होगा। हालेलुया। खजूर की डालियां, आइए मेरे साथ निकालिए मुकाशवा की किताब 7वां बाब और 9वीं आयत। मुकाशवा की किताब 7वां बाब 9वीं आयत लिखा है, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि हर कौम और हर कबीला और हर उम्मत और अगले जुबान की एक ऐसी बड़ी भीड़ है जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता। सफेद जामे पहने और खजूर की डालियां अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बर्रा के आगे खड़ी है। हालेलुया, हालेलुया। जो बर्रा के तख्त के आगे खड़ी है, ये वो लोग हैं जो निजात याफ्ता हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगियां यीशु मसीह नासरी को दे दी हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने यीशु को कबूल किया, बपतिस्मा लिया, अपनी जिंदगी मसीह के साथ गुजारी। ये वो ही एक वक्त आने वाला है, ये तख्त के सामने मौजूद होंगे, बर्रा इनके सामने मौजूद होगा और सफेद लिबास पहने होंगे और साथ खजूर की डालियां पकड़ी होंगी। मैं कहता हूं, आज तो हमारी डाली आज का दिन ही है। आज हाथ में है, कल कूड़े में है, कल रुलेगी डाली, लेकिन जब आसमान पर जाएंगे तो ये डालियां हटने वाली नहीं है। हालेलुया। क्योंकि ये खजूर की डालियां फतह का निशान है। जब बादशाह को वेलकम किया जाता था तो खजूर की डाली फतह का निशान होती थी, फतह के तौर पर इस्तेमाल की जाती थी। और इस वक्त जो इन सब ने डालियां पकड़ी हुई है, ये कह रहे हैं कि हमारा यीशु फातेह है। हालेलुया। उसने मौत पर, उसने कब्र पर क्या पाई है, फतह पाई है। और जब वो फातेह है तो हम सब भी फातेह हैं। जिनका वजीर आजम जीतता है वो लुटियां पाते हैं कि हम जीत गए हैं। तो हमारा वजीर आजम नहीं, बल्कि शहजादों का शहजादा, शहंशाह आजम, हालेलुया, तख्त पर मौजूद है। हालेलुया। और हम सब एक हकीकी खजूरों का त्योहार आसमान पर मनाते होंगे और वहां पर सेलिब्रेट करते होंगे और डालियां हमारे हाथों में होंगी और हम में से हर एक होगा। हम एक गीत गाते होते हैं, आसमानी भीड़ जो है, गीत नया वो गाते, ऊंची सारी गीत नया वो गाते, और साथ में कौन कौन होगा, ऊपर वाले भी साथ में कौन कौन, ये भीड़ भी जो खजूर की डालियां लिए हुए हैं, बर्रा के तख्त के सामने है। और क्या कहती है, कहती है, और बड़ी आवाज से चिल्ला चिल्ला कर कहती है, नजात हमारे खुदा की तरफ से है। हम सब भी कहेंगे, नजात हमारे खुदा की तरफ से है। अरे ऐसे नहीं कहना,
जैसे ये भी चिल्ला चिल्ला कर कहती, जैसे मैं कह रहा हूं, नजात हमारे खुदा की तरफ से है। फिर से नजात हमारे खुदा की तरफ से है। हालेलुया, हालेलुया। ये भीड़ कह रही है नजात हमारे खुदा की तरफ से है, और फिर कहती है खुदा की तरफ से जो तख्त पर बैठा है, और बर्रा की तरफ से, हालेलुया, तख्त पर खुदा मौजूद है। और फिर लिखा है और सब फरिश्ते उस तख्त और बुजुर्गों और चारों जानदारों के गिरदा गिर्द खड़े हैं। फरिश्ते चारों तरफ खड़े, और वो फिर क्या हुआ, लिखा है फिर वो तख्त के आगे मुंह के बल गिर पड़े। हालेलुया। ये यीशु को सिजदे हो रहे हैं। यीशु को क्या हो रहे हैं? सिजदे। सब मुंह के बल गिर पड़े और खुदा को सिजदा करके कहा, कहते हैं, कहा आमीन, हम्द और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज्जत और कुदरत और ताकत अब्दुल बार हमारे खुदा की हो, आमीन। हालेलुया। ये अपने मुंह से कह रहे हैं फरिश्ते और बुजुर्ग, ऑनर खुदा के नाम को, कुदरत खुदा की, ताकत उसी की है, जलाली वही है, तमजीद उसी की है, हिकमत भी उसकी, और सारी कामों के लिए खुदा का क्या करते गए? शुक्र करते गए। और फिर लिखा गया और बुजुर्गों ने मुझसे कहा, ये सफेद जामे पहने हुए हैं, ये कौन है और कहां से आए हैं? यूहन्ना से सवाल। खुदा अपना मुकाशफा देना चाहता है। खुदा उनके लिए जोरदार तालियां बजाइए। हालेलुया। अब खुदा अपना क्या देना चाह रहा है इसको? मुकाशफा। खुदा गल खोल के दसना चाहता है। क्या जेड़े सफेद जामे पहने हुए ते खजूर दियां डालियां फड़ियां हुई ने ना, आए किथों? ये कौन है? फरिश्ता कहता है मैं तेरे दसना वा, ये कौन है? ये डालियां पकड़े हुए लोग कौन है? ये जेब ला के नहीं है सिर्फ, ये कौन है? ये कहां से है? मैंने उससे कहा खुदावन तू ही जानता है ये कौन है। उसने मुझसे कहा ये वही है जो बड़ी मुसीबत से निकल कर आएंगे। हालेलुया। ये मुसीबत से निकल कर आ गए हैं। अरे अजीजों, हमारे लिए खुशखबरी है। दुनिया में जिंदगी बसर कर रहे हो, खुदा जानता है तुम मुसीबतों में हो, खुदा तेरी मुश्किलों को जानता है, खुदा तेरे हालातों को जानता है, खुदा तेरे जख्मों को जानता है, खुदा तेरी परेशानियों को जानता है। लेकिन खुदा ये भी जानता है कि वो तुझे मुसीबत से निकाल लेगा। हालेलुया। तू मुसीबत में पड़ा नहीं रहेगा। हालेलुया। वो तुझे मुसीबत से निकालेगा। अय्यूब की किताब में लिखा है जो इंसान औरत से पैदा हुआ है थोड़े दिनों का दुखों से क्या है? भरा हुआ है। दुख, गम, गमगीनी, मसाइल आते हैं, लेकिन ईमान रखिए, ये बात पूरे तौर पर अपने दिल में रखिए, मेरा खुदा तख्त के ऊपर मौजूद है। हालेलुया। मुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं। हालेलुया। उसका कान छोटा नहीं है। हालेलुया। उसका हाथ छोटा नहीं है, वो कानों से सुनता है, मुझे बचाने की कुदरत रखता है, मुझे डूबने नहीं देगा, अपना हाथ बढ़ा रहेगा। आज जो तू मुसीबत में है, एक वक्त आने वाला है, इन मुसीबतों से निकलकर हम तख्त के सामने डालियां लिए हुए बर्रा के नारे मारते होंगे। हालेलुया। फिर किथे जान के रोने, किथे जान के स्यापे, किथे जान के जख्म, सारे मसाइल खत्म हो जाएंगे। बर्रा हमारे सामने, हम बर्रे के सामने, और सिर्फ यहोवा की तमजीद। हालेलुया, हालेलुया। और क्या होगा? यहाँ पर कहता है ये उन्होंने अपने, ये जो बड़ी मुसीबत से निकल कर आया ना, उन्होंने अपने जामे बर्रा के खून से धोकर सफेद किए हैं। एक बारी जोरदार तालियां फिर अगली गाल का सामने। अब मैं सोच रहा था कि इन्होंने अपने जामे, ये चिट्टे सफेद जो जामे पहने हुए हैं ना, ये बर्रे के लहू से धोकर क्या किए हैं?
اب لہو کون سے رنگ کا ہوتا ہے؟ لال رنگ کا. آپ لہو کسی بھی کپڑے پر لگائیں گے تو کیا وہ لہو سے کپڑا چٹا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ وہ تو گندا ہو جائے گا. لیکن یہ جلال، یہ قدرت برے کے لہو میں ہے. ہیلیلویا، ہیلیلویا، ہیلیلویا. جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، خداوند میں گناہ گار ہوں، تو مجھے معاف کر، میں تجھے اپنا خداوند قبول کرتا ہوں، میں اپنے گناہوں کو ترک کرتا ہوں، میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں. تے پھر پاویں کپڑے پیلے ہون، نیلے ہون، کالے ہون، جیڑیاں مرضیاں زندگیاں ہون، برے دے لہو نو منگو گے تے چٹے سفید ہو جاؤ گے. ہیلیلویا. یہ برے کے لہو کی قدرت ہے، برے کے لہو کی قدرت. لہو کے لیے زوردار تالیاں بجائیے. یہ لہو کی قدرت جو گناہوں سے معافی دیتا ہے، جو سنبھالتا ہے، جو پاک کرتا ہے، جو پاکیزگی دیتا ہے، جو صاف کرنے کے لیے یہاں پر ہمارے درمیان میں کیا ہے؟ موجود ہے. آج چیلنج ہے، ایک ڈالی پھاڑ کے نیرا جو نہ بات ہر سال کو منائے یا آسمان پہ بھی ڈالی لا کے کھلونا ہے. میں نے شروع میں بات کہی، آسمان پر کھجور والے، آسمان پر کون موجود ہے؟ کھجور والے موجود ہے. ہیلیلویا، ہیلیلویا. اے جے تھے بابا تھوڑی دیر لاؤ گے کہ زندگیاں برے دے لہو نال نہیں تپیاں، کہ ہر سال بابا ایتھے ہی رہ جانی. لیکن اگر حقیقی زندگی یسو کو دے دی تو یہاں پر آج تیرے ہاتھ میں ڈالی ہو نہ ہو، برا کے تخت کے سامنے ڈالی کے ساتھ تو کھڑا ہوگا.